बाबरकत नाम में तमाम सुनने वालों की सलामती हो। आप सब खुदा का कलाम उर्दू तर्जमा के साथ किंगडम विजन ग्लोबल मिनिस्ट्रीज़ के ताउन से सुन रहे हैं। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट kvglobal.org को विज़िट कर सकते हैं। हमारी हिदायत के लिए आज का हवाला इफ्सियों के नाम पालूस रसूल का ख़त 2 बाब 14वीं से 18वीं आयत तक। और हमारी ज़िंदगी में सबसे बाबरकत वक्त वो होता है जो हम खुदा की हुजूरी में गुजारते हैं। यकीनन आप इस बात से इत्तफ़ाक़ करेंगे। आइए अपनी आज की आयत को पढ़ते हैं और खुदावंद की आवाज़ को सुनते हैं। 14वीं आयत में दर्ज है, क्योंकि वही हमारी सुलह है जिसने दोनों को एक कर लिया और जुदाई की दीवार को जो बीच में थी ढा दिया। जुदाई की दीवार इस बात की तरफ इशारा करती है कि कौम बनी इसराइल के अंदर ये फ़ख्र मौजूद था कि खुदा की मेहरबानी और फ़ज़ल उन पर ख़ास तौर पर है, स्पेसिफ़िकली है, और वो मुनफरिद हैं। उनकी इबादतगाह में भी ख़वातीन का हिस्सा अलग होता था, उनके लिए जगह अलग होती थी, गैर अक़वाम की जगह अलग होती थी, प्रीस्ट की जगह अलग होती थी। लेकिन हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने इंसान और खुदा के दरमियान जो दूरी थी, जो तासुब था, उसको ख़त्म किया। इंसान का मिलाप खुदा के साथ करवाया और बीच की दीवार को ढा दिया। हालेलुया। लिखा है वही हमारी सुलह है। सिर्फ़ यहूदियों की सुलह नहीं है, सिर्फ़ ईमानदारों की सुलह नहीं है, बल्कि लिखा है हमारी सुलह है, तमाम बने नौ इंसान की सुलह है। और ये दूरी सिर्फ़ और सिर्फ़ खुदावंद यीशु मसीह के सलीब पर कुर्बान होने के बाद मुमकिन हो सकी। और उसने ऐसा क्यों किया? 15वीं आयत में पढ़ते हैं, दर्ज है, चुनाचा उसने अपने जिस्म के ज़रिया से दुश्मनी यानी वो शरीयत जिसके हुक्म ज़ाब्तों के तौर पर थे मौकूफ़ कर दी, ताकि दोनों से अपने आप में एक नया इंसान पैदा करके सुलह करा दे। खुद कौम बनी इसराइल का छुड़ाने वाला खुदा है। खुदा का फ़ज़ल हमेशा कौम बनी इसराइल पर रहा, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने आकर फ़र्क को, दूरी को, तासुब को ख़त्म किया। यूहन्ना की इंजील 4 बाब में दर्ज है, यीशु सामरी औरत से मिलता है और उस फ़र्क को ख़त्म करता है जो नस्ली तासुब की शक्ल में नज़र आता है। यीशु ने कौमों के लिहाज से कोई फ़र्क नहीं रखा। खुदावंद यीशु मसीह ने तरफदारी को ख़त्म कर दिया। खुदावंद यीशु मसीह ने हमायत को ख़त्म कर दिया। खुदावंद यीशु मसीह ने नस्ली नफ़रत को ख़त्म कर दिया, फ़ख्र को ख़त्म कर दिया, नस्ली दुश्मनी को ख़त्म कर दिया। खुदा के साथ पूरा मिलाप करवा दिया और अपने इकलौते बेटे को इस दुनिया में भेजा ताकि हमारे लिए नजात का बंदोबस्त हो सके, हमारा मिलाप खुदा के साथ डायरेक्ट हो सके। और ये नजात का बंदोबस्त सिर्फ़ यहूदियों के लिए नहीं है, बल्कि गैर अक़वाम के लिए, ईमानदारों के लिए, गैर ईमानदारों के लिए, तमाम बने नौ इंसान के लिए है। और 15वीं आयत में हम पढ़ते हैं, एक नया इंसान पैदा करके सुलह करा दे। कौन है नया इंसान? खुद खुदावंद यीशु मसीह है जो इस दुनिया में आया, जो नया इंसान है, जिसने यहूदी को, गैर कौम को, सबको बग़ैर किसी तरफदारी के डील किया। उसने नस्ली तअस्सुब को ख़त्म किया, उसने सुलह को कायम किया, सारी कौमों और नस्लों को सुलह का पैगाम दिया। खुदा सुलह का खुदा है, खुदा अमन का खुदा है। वो जंग नहीं चाहता, वो अमन चाहता है। आइए अगली 16वीं आयत की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें दर्ज है, और सलीब पर दुश्मनी को मिटाकर और उसके सबब से दोनों को एक तन बनाकर खुदा से मिलाए। इस आयत में हम क्या सीखते हैं? किसको खुदा ने एक तन बनाकर खुदा से मिलाया? इसका जवाब ये है, खुदा ने यीशु मसीह के वसीला से गैर कौम और यहूदी कौम को मिलाया।
ایک تن کیا، خدا سے ملایا۔ اور یہ کیسے ممکن ہوا؟ اس خون کے وسیلہ سے جو خداوند یسوع مسیح نے بہایا۔ ہالےلویا۔ اور خدا اور انسان کا ملاپ ہوا۔ خداوند یسوع مسیح کا فضل تمام دنیا پر ہوا۔ جب ہم خداوند یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کرتے ہیں تو تب ہی ہم فضل کو ریسیو کرتے ہیں اور ہمارا ملاپ خدا باپ سے ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، جس طرح ہم سمجھتے ہیں کہ غیر اقوام کو خدا کی ضرورت ہے اور خداوند یسوع مسیح کے فضل کی ضرورت ہے، اسی طرح یہودی قوم کو بھی، ایمانداروں کو بھی اتنی ہی خداوند یسوع مسیح کی ضرورت ہے۔ ایک تن ہونے سے مراد کلیسیا ہے۔ غیر اقوام اور یہودی دونوں مسیح کے بدن کا حصہ ہو سکتے ہیں۔ پالوس رسول ہمیں یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ غیر قوم اور یہودی مسیح کے بدن کا حصہ ہو سکتے ہیں۔ کب؟ جب وہ مسیح میں شامل ہوتے ہیں۔ یہاں ذات، مذہب، نسل، تہذیب، سب فرق خداوند یسوع مسیح نے ختم کر دیے ہیں۔ خدا کا فضل تمام بنے نوع انسان کے لیے ہے۔ ہالےلویا۔ خداوند کے اس بڑے فضل کے لیے اس کی تعریف اور تعظیم ہو۔ آئیے 17ویں آیت میں پڑھتے ہیں، اس نے آ کر تمہیں جو دور تھے انہیں جو نزدیک تھے دونوں کو صلح کی خوشخبری دی۔ آمین۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں گے کہ خدا کون ہے اور ہم کون ہیں۔ اس آیت میں درج ہے کہ اس نے آ کر، اس سے مراد خداوند یسوع مسیح ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، کیسا لگتا ہے جب خود بادشاہ سلامت ایک غریب کے گھر پہ آ جائے، اس کے دروازے پر آ جائے، اس کی صلح چاہے، اس کی سلامتی چاہے، اس کے لیے ہمیشہ کی زندگی کا بندوبست کرے۔ یہ بہت ہی خوبصورت اور بابرکت ہے۔ اگر ایک بادشاہ، ایک فقیر، ایک غریب جس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کے لیے اس کے گھر پر آ جائے۔ خداوند یسوع مسیح نے ایسا ہی کیا۔ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے۔ اس کی تعریف اور تعظیم ہو، خود ہمارے دروازے پر آ گیا۔ اس نے اپنی جان کو ہمارے لیے قربان کر دیا تاکہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی ملے، تاکہ ہم فتح مند زندگی گزاریں۔ اس نے تمام انسانوں کو خدا کے نزدیک کر دیا، ملاپ کرا دیا، صلح کرا دی، اور یہ آج کی انجیل کی سب سے بڑی خوشخبری ہے جو ہم سب کے لیے ہے۔ آمین۔ 18ویں آیت کی طرف بڑھتے ہیں جس میں درج ہے، کیونکہ اسی کے وسیلہ سے ہم دونوں کی ایک ہی روح میں باپ کے پاس رسائی ہوتی ہے۔ دونوں سے مراد قوم بنی اسرائیل اور غیر اقوام، تمام انسانوں کی رسائی باپ تک خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہی ممکن ہے۔ اور یہ سارے بڑے کام، یہ سارے محبت سے بھرے ہوئے کام صرف خداوند یسوع مسیح کی ذات ہی کر سکتی ہے۔ اسی نے یہودی قوم، غیر اقوام کے نسلی تعصب کو ختم کیا۔ یسوع نے فرق کو ختم کیا۔ یسوع نے باپ سے ملاپ کرایا۔ یسوع نے جدائی کی دیوار کو ڈھا دیا۔ یسوع ہماری صلح کی خوشخبری ہے۔ یسوع نے دشمنی کو ختم کر دیا۔ یسوع نے دونوں کو ایک تن کر دیا۔ یسوع کے کرم کے وسیلہ سے ہی ہم کلیسیا کا حصہ بنے۔ جو دور تھے یسوع کے کرم کے وسیلہ سے نزدیک ہو گئے۔ آج ہر ایک کے لیے یہ خوشخبری ہے، تمام قبیلوں کے لیے، تمام دنیا کے لیے، تمام انسانوں کے لیے، کہ خداوند یسوع مسیح کے روح کے وسیلہ سے، اس کے فضل کے وسیلہ سے یہودی اور غیر قوم کا ملاپ، تمام بنے ہوئے انسان کا ملاپ خدا کے ساتھ ممکن ہے۔ اس بڑی خوشخبری کے ساتھ میں آپ تمام سننے والوں کے لیے برکت کی دعا کرتی ہوں۔ آج کے کلام کو بڑی خوشی کے ساتھ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنے ایمان کی بڑھوتری کے لیے استعمال کیجیے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ آمین۔